अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। मैं हूं जहां से पाकिस्तानी। ये साहब को तो आप जानते होंगे, मुबशर लुकमान साहब, पाकिस्तान के बहुत चहीते, पीटीआई के भी और नून लीग के भी, यानी सबके मिक्स सहाफ़ी। पीटीआई से तो पिछले पौने दो साल से लड़ाई चल रही है, जंग चल रही है। उसकी वजह क्या है ये आज बताऊंगा। इल्ज़ामात लगाते हैं मुख्तलिफ़ किस्म के इमरान खान के ऊपर, उनकी वजूहात क्या हैं वो बताऊंगा। पहले इतने ज़्यादा पीटीआई के प्रो थे, ये इतनी तारीफ़ें करते थे, उसकी वजह क्या थी, और उसके बाद उतनी ही अब नफरत हो गई हुई है, उसकी वजह क्या है। आज इसके ऊपर बात होगी, और बात करनी भी इसीलिए है कि आज से पहले तो मैंने सोचा कि यार ठीक है, कई लिफाफे होते हैं, वो बोलते हैं किसी अपने पसंदीदा लीडर के बारे में या पार्टी के बारे में, और किसी के खिलाफ भी बात करते हैं, जिसके लिए पैसा लिया होता है उसके खिलाफ बात करते हैं, तो ये शायद कारोबार है। लेकिन किसी के बारे में इस तरह की बातें करना, ये जर्नलिज्म नहीं हो सकता, ये सहाफत नहीं हो सकती। इन्होंने कल व्लॉग किया है, कहते हैं कि बुशरा बीबी का अभी तक पासपोर्ट के ऊपर उनके पहले खामन का नाम है, तो इमरान खान के साथ जो शायद अभी तक निकाह भी नहीं उनका हुआ। ये किस तरह का भद्दा इल्ज़ाम है कि वो बिना निकाह के रह रहे हैं। एक ऐसी बापर्दा खातून के बारे में इन्होंने ये बातें की हैं, और कोई भी सुनकर, जो इमरान खान का फॉलोअर है, वो सुनकर उसको गुस्सा भी होएगा कि यार इस तरह की बात। और फिर बुशरा बीबी, मतलब उसको बगैर दुपट्टे के कभी नहीं देखा किसी ने, बगैर कभी निकाब के किसी ने नहीं देखा उसको, और उसके बारे में इस तरह की बातें। खैर, वो मैंने वीलॉग इनका थोड़ा सा देखा, जिसके ऊपर इन्होंने वो पासपोर्ट दिखाया हुआ उनका, जी देखें जी, अभी तक खावर मानिका का नाम लिखा हुआ है। और मैं जनाब उनको दावत देता हूँ, उनके पुराने हस्बैंड को, कि वो आएँ, आके मेरे साथ बैठ के प्रोग्राम करें। भाई क्यों करें वो प्रोग्राम आपके साथ? मैं बताता हूँ ना, मैं इस कौम को बता देता हूँ हकीकत के हुआ क्या है। ये आप क्यों जहर उगल रहे हैं पौने 2 साल से? मैंने आज तक बात नहीं की थी, लेकिन आज सर मैं करूंगा। आज से कोई 2 साल पहले फवाद चौधरी के साथ इनकी लड़ाई हुई, एक वेडिंग में, एक पार्टी में, शादी की तकरीब में। वहां पर फवाद चौधरी ने इनके ऊपर हाथ उठाया, इनको थप्पड़ मार दिया। बात ये हुई थी, इन्होंने इल्ज़ाम लगाया वहां पर कि जी हरीम शाह के साथ आपके ताल्लुकात है, नाजायज़ ताल्लुकात। उसके ऊपर फवाद चौधरी भड़क गया, उसने चपेट दे दी, और वहाँ पर इनकी लड़ाई फिर हुई। इन्होंने शिकायत भी की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान से कि जनाब मुझे फवाद चौधरी ने चंड मारी। उसने कुछ आगे से एक्शन नहीं लिया, क्योंकि बात उसने भी कहा था मेरे किरदार पे बात की है इसने, तो एक लड़ाई का आगाज हुआ वहां पे। उसके बाद 24 नवंबर को एक इंटरव्यू होता है इसराइल के टीवी चैनल के ऊपर, और इसराइल के टीवी चैनल के ऊपर मुबशर लुकमान साहब को मेहमान बुलाया जाता है, और वहां पर ये इंटरव्यू देते हैं। और कोई सादा इंटरव्यू नहीं, बल्कि वहां पर बैठ के इन्होंने इसराइल को अपना इस तरह कहा कि जैसे फेवरेट मुल्क है, बड़ी बहादुर कौम है इसराइली, जंगजू कौम है, और बड़ी उनको इग्नोर नहीं किया जा सकता, बड़ा मजबूत मुल्क है। यानी इस तरह की बातें इन्होंने इसराइली टीवी चैनल पे इसराइली सहाफ़ी के सामने इन्होंने सवालात के जवाबात में की। और साथ में ये भी कहा कि मैं तो चाहता हूँ कि इसराइल के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात बहाल हो जाएं, हमारी दोस्ती हो जाए। जिस तरह आपके हिंदुस्तान के साथ दोस्ती है, वैसे ही आप पाकिस्तान के साथ दोस्ती कर लें। इस तरह की कई बातें की, एक लंबा इंटरव्यू था। और उसके बाद एक शॉकिंग मोमेंट पूरी कौम के लिए, पूरी कौम ट्विटर के ऊपर ट्रेंड हो गया कि मुबशर लुकमान को जनाब अनफॉलो करो। और मैं आपको साथ साथ ट्वीट भी दिखाता हूं कि पीटीआई के लोगों ने साथ ही अनफॉलो करना शुरू कर दिया। लेट्स अनफॉलो मुबशर लुकमान। डेट भी दिखा रहा हूं आपको, 25 नवंबर, यानी 24 और 25 नवंबर को ये मामलात हुए। अच्छा, फिर मिशी खान हमारी एक अदाकारा हैं, उन्होंने इसके बारे में फौरी तौर पर क्या ट्वीट किया, ये देखिए। मुझे इतना कोई दुख हुआ है कि मुबशर लुकमान साहब जो हैं वो जाके इजराइल के टीवी के ऊपर बैठ के अपनी तरफ से हमारे रिप्रेजेंटेटिव बने हुए हैं। किस हैसियत से? जब कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने, फाउंडर ऑफ द नेशन, ने कह दिया है कि हम कभी भी इजराइल के दोस्त नहीं बन सकते, क्योंकि हम फलस्तीन के कॉज के लिए हमेशा खड़े हैं। मस्जिद अक्सा हो गई, वहाँ के बच्चे, फलस्तीन के औरतें, जिस तरीके से इजराइल की आर्मी उनको टॉर्चर करती है, जो आप वीडियोस देखते हैं तो आपके खून के आंसू इंसान रोता है कि यार किस तरह आप इन्हें बचाएं। मेरे बचपन से मुझे याद है कि कितने मजालिम जो है फलस्तीन पे ढाते जा रहे हैं वो, और ये साहब जो हैं ये उठ के जाके चढ़ के बैठ जाते हैं, उनके साथ गपशप लगाते हैं कि जी इजराइल और पाकिस्तान दोस्त बन जाएं। ये कभी भी नहीं हो सकता, ये कभी ताहयात नहीं हो सकता, और ये आपको समझ लेना चाहिए। अल्लाह ने आपको इज्जत दी है, आपको यहाँ रह के कोई काम करें, बजाय इसके आप कोई ना कोई कंट्रोवर्सी खड़ी कर देते हैं और जाके फेमस होने के लिए। और यहाँ पर नहीं खत्म होती बात। इवन हामिद मीर, हम कितना क्रिटिसाइज करते रहते हैं उनको कि मोहब्बत वतन नहीं है, उनको पाकिस्तान से मोहब्बत नहीं है, इदारों को गालियां देते हैं, फौज को गालियां देते हैं। उन्होंने क्या कहा? कहते हैं मुबशर लुकमान ने बहुत खुलकर इसराइल के साथ सिफारती ताल्लुकात की हिमायत की है। हम जैसे लोगों के लिए तो
یہ سوچنا بھی مشکل ہے، کیونکہ ہمیں اقبال اور فیض نے یہ سمجھایا ہے کہ پہلے فلسطین پھر کچھ اور۔ اسی لیے مبشر لقمان مجھے اور جیو کو غدار کہتے رہے۔ ان کا یہ انٹرویو سنا تو شکر کیا کہ میں غدار ہوں۔ یعنی حامد میر نے بھی کانوں کو ہاتھ لگائے کہ مبشر پاجی ہے کہ کیتا رہے۔ یعنی جب یہ ہوا تو پھر ایک دم سے پورے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے ایک دم سے ان کا بائیکاٹ کیا، اور جو تحریک انصاف کی پارٹی ہے انہوں نے کہا جی مبشر لقمان کے کسی پروگرام میں نہیں جانا، ان کے ساتھ کسی قسم کا کوئی دوستی نہیں ہے، کوئی سلام دعا نہیں ہے۔ اور آپ کو پتا ہے کہ فواد چودھری پہلی انفارمیشن منسٹر تھے، انہوں نے جناب لیڈ لی کیونکہ ان کے ساتھ ان کی ڈائریکٹ ہوئی ہو گئی تھی لڑائی، جو بتایا میں نے آپ کو۔ تو اس طرح سے ان کا پی ٹی آئی کی پارٹی کے ساتھ ایک جو رشتہ تھا، جو ان کو سپورٹ کرتے آئے تھے، وہ ٹوٹ گیا۔ اس کے بعد ان کو پتا چل گیا کہ میری فین فالوئنگ اب جو پی ٹی آئی کی طرف ہے وہ تو ہو نہیں سکتی، کیونکہ پی ٹی آئی والے کبھی بھی اسرائیل کے حامی نہیں ہو سکتے، کیونکہ ان کا لیڈر نہیں مان رہا۔ اور اس بات کا بھی اس نے اعتراف اسی انٹرویو میں کیا۔ اس نے اس صحافی کے جواب میں کہا کہ ہمارا پرائم منسٹر جو ہے عمران خان، وہ اس بات کے اوپر یعنی کنسیڈر نہیں کر رہا، وہ اس بات کے اوپر اس کا ایک ہی سٹینس ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ قائد اعظم نے جو کہا تھا وہی ہوگا، جب تک اسرائیلی فلسطینیوں کو ان کا حق نہیں دیتے تب تک ہم ان کو ملک تسلیم نہیں کریں گے، اس نے واضح الفاظ میں بتایا۔ اس کے بعد ہمارے یعنی پی ٹی آئی کے اور مبشر لقمان صاحب کے راستے یوں الگ ہوئے تھے جیسے انڈیا پاکستان اب تک الگ الگ ہو گیا ہوا ہے۔ تو کسی بات بھی راضی ہو سکتا ہے، وہ بات یہ ہے انڈیا پاکستان میں کشمیر کا مسئلہ سالو ہونا ہے، اسی طرح سے مبشر لقمان اور پی ٹی آئی میں اسرائیل کا مسئلہ سالو ہونا ہے۔ جب تک اسرائیل کے موقف کے اوپر آپ رجوع نہیں کرتے مبشر لقمان صاحب، آپ کو پی ٹی آئی کا کوئی بندہ نہ تو سبسکرائب کرے گا، نہ فالو کرے گا، نہ آپ کو پاکستانی تصور کرے گا۔ یعنی جس طرح سے ہم اسرائیل کو تسلیم نہیں کرتے، اسی طرح سے سر ہم آپ کو پاکستانی تسلیم نہیں کرتے، کیونکہ آپ نے تو خون بیچ دیا، آپ نے تو فلسطینیوں کے خون کے ساتھ غداری کر دی۔ اور ایسے غدار انسان کو جو مسلمانوں کا خون بیچ دے، ایسے انسان کو میرے پاکستانی پٹواریوں جالوں نے 20 لاکھ سے زیادہ سبسکرائب کیا ہوا ہے چینل کو ان کے۔ پتہ کیوں؟ صرف اس لیے کہ وہ عمران خان کے خلاف بولتا ہے۔ جسٹ امیجن، ہمارا کیلیبر دیکھو کہ ہم صرف اور صرف ایک ایسے انسان کو جو فلسطینیوں کے خون کو یعنی غداری کرے خون کے ساتھ، اس کو بھی ہم سبسکرائب کرتے ہیں، فالو کرتے ہیں، دیکھتے ہیں، سنتے ہیں، صرف اس لیے کہ وہ ہمارے سیاسی حریف کے خلاف لکھتا ہے یا بولتا ہے۔ فرق نہیں پڑے گا میری ویڈیو دیکھ کے، کوئی آپ کو انفالو نہیں کرے گا، کوئی انسبسکرائب نہیں کرے گا۔ مجھے پتا ہے میرے لوگوں کی بھوک جو ہے نا، یہ سیاسی بھوک یہ اس قدر بڑھ گئی ہوئی ہے کہ یہ سیاست میں اتنی وفاداری کر سکتے ہیں کہ یہ کہتے ہیں 500 روپے لیٹر بھی پیٹرول ہو جائے تو نعرے میاں دے بجن گے۔ تو ایسے میں مجھے پتا ہے کہ وہ آپ کو انفالو نہیں کریں گے، لیکن میں آپ کو احساس دلانا چاہتا تھا کہ ہم نے اگر آپ کو آپ کے حال پہ چھوڑا ہوا ہے تو یہ مت سوچیں کہ آپ کسی بھی حد تک جائیں گے، کسی خاتون کے اوپر اس طرح کے نازیبا الزامات لگائیں گے تو ہم آپ کو چھوڑ دیں گے۔ یہ پہلا ویلاگ ہے۔ اگر آپ نے اس طرح خواتین کے اوپر اس طرح کی صحافت کرنے کی کوشش کی تو آج ایک ویلاگ ہے، کل دوسرا ہوگا۔ اور یہ میں کسی کے کہنے پر نہیں بنا رہا، یہ میرا ضمیر ہے۔ میں نے دیکھا ہے کہ آپ نے کبھی زندگی میں مریم صاحبہ کے بارے میں بات نہیں کی، آپ نے کبھی زندگی میں کسی اور عورت کے بارے میں بات نہیں کی، آپ نے کسی ناچنے والی عورت کے ساتھ اس کے بارے میں بھی بات نہیں کی ہوگی آج تک، لیکن ایک جو باپردہ خاتون ہے اس کے کبھی آپ کہتے ہیں اس کے پاس جن ہے۔ یار اگر اس کے پاس جن تھے تو کیوں نہیں 9 اپریل کی رات کو عدالتوں کو جو تالے کھولے گئے تھے وہ جنوں نے بند کیوں نہیں کر دیے؟ جج کی گاڑی کا ٹائر کیوں نہیں پنچر کر دیا وہ جنوں نے؟ پاکستانی اپنا دماغ استعمال کیا کریں، پڑھا کریں، ان کے بارے میں دیکھا کریں، یہ جو بولتے ہیں یہ کیوں بول رہا ہے، کیا بول رہا ہے، کیا پاکستان کے مفاد میں ہے، پاکستان کے خلاف ہے؟ ان کی اصلیت کو ضرور دیکھا کریں، سامنے رکھا کریں۔ میں اگین کہہ رہا ہوں کہ سیاست میں ادھر ہونا ادھر ہونا چلتا ہے، کاروبار بھی ہو سکتا ہے، لیکن ملک میرا کاروبار نہیں ہے۔ میرے ملک میں پاکستان میں جو پاکستان میں فیصلہ قائد اعظم کا فیصلہ تھا اسرائیل کے بارے میں وہی ہوگا۔ اس کے اوپر جو بھی حد پار کر کے جائے گا وہ اس پارٹی میں ہے، وہ ملک سے باہر والی پارٹی میں ہے، وہ ہمارے اندر والی پارٹی میں نہیں ہے۔ تو مبشر صاحب آپ سے بول بھی دیا میں نے، اور پھر ریکویسٹ بھی کر رہا ہوں کہ صحافت کا معیار بہتر کریں، آپ سیاستدانوں کے بارے میں بات کریں، لیکن یہ جو آپ کر رہے ہیں نہ تو صحافت ہے نہ یہ سیاست ہے۔ اسے کچھ اور نام دینا چاہ رہا ہوں لیکن میں دینا نہیں چاہتا ہوں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔